बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़ीना अज़ाबन्नार। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। तसल्ली और आराम से समझाएं। ये सवाल बहुत कसरत से हमारे सामने आता रहता है और लोग इस सवाल को हमसे करते रहते हैं कि आप भी अपने अंदाज़ को थोड़ा सा नरम करें। ये वीडियो पर बहुत ज़ोर से आप बोलते हैं। अज़ीज़ दोस्तों, हर चीज़ का, हर बात का, हर काम का एक मौका होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वाज़ किया करते थे, लोगों को समझाया करते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीक़ा होता था वो यही होता था कि जब आप जन्नत की बशारत देते और नेकियों के काम नेक काम करने का हुक्म देते, तो उस वक्त आपका जो रवैया होता था वो बहुत नर्म होता था। और जब गुनाहों से बचने और गुनाहों से जो आखिरत में अज़ाब होने वाला है उनकी खबर जब आप देते थे, तो आपका जो अंदाज़ होता था वो सख्त हो जाया करता था। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उंगली शहादत की है वो कभी आसमान की तरफ चली जाती थी और कभी ज़मीन की तरफ आती थी। ये अंदाज़ था हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तरीक़ा वाज़ है वो मैंने जो कई सारी अहादीस से साबित होता है, मैंने आपके सामने मुख्तसर अंदाज में रख दिया है। अब मैं आपके सामने दो चार चीज़ें मसलिहत के तौर पर रखना चाहता हूँ। मसलिहत के तौर पर यानी मिसाल के तौर पर, आपके घर में मेहमान आएँ और घर के अंदर खुशी हो तो आप अपने बच्चों को क्या कहते हैं? बेटे सलाम कर ले, मेहमान आए हैं, ये तेरे फूफा हैं, खालू हैं, मामू हैं, चचा हैं, जो भी हैं, बहरहाल बड़े प्यार से उसको समझाते हैं और उसको जो है सलाम करने के लिए कहते हैं, बेटे सलाम करो, शाबाश। इस तरीके से उससे मुसाफा भी करवाते हैं। बहुत अच्छा और नरम लहजा होता है। लेकिन अजीज़ दोस्तों, मैं आपसे एक सवाल करता हूँ और वो सवाल ये है कि अगर घर के अंदर, आपके घर के अंदर कोई शेर या अजदहा या नुकसान देने वाली चीज़ आपके घर के अंदर तशरीफ़ ले आए, तो आप क्या कहोगे बच्चों से? आप बच्चे की बाजू पकड़ेंगे और उस पर अकड़ के आएंगे और कहेंगे एक तरफ को हो जाए, यहाँ से, यहाँ सांप आ गया है। तो अजीज़ दोस्तों, इसी तरीके से जब हम जन्नत का जिक्र करें तो लतीफ़ अंदाज में करें और जब जहन्नम की खबर सुनाएं तो सख्त अंदाज में सुनाएं। बुखारी शरीफ के अंदर हदीस मौजूद है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम को देखा वज़ू करते हुए कि वो अपनी एड़ियों को धो तो रहे हैं लेकिन कुछ यूं ही सा धो रहे हैं।
آپ نے بلند آواز سے فرمایا لوگو ان کو اچھے طریقے سے دھو ورنہ یہ جہنم کے اندر ہوں گی۔ اس لیے عزیز دوستو، جب کسی برائی کو ہم پیش کریں گے، اس کے اندر لطیف الفاظ پیش کریں گے، مثلا زنا کے گناہ کو پیش کریں گے لطیف انداز کے ساتھ، تو زنا نہ کرنے والا بھی زنا کی طرف مائل ہو جائے گا، لیکن جب ہم اس کو ڈرانے کے انداز میں کریں گے تو وہ ڈرے گا۔ اس لیے عزیز دوستو، ہر بات کو کہنے کا، ہر بات کے کرنے کا ایک انداز ہوا کرتا ہے۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے ہمارے ایک ساتھی نے بہت دنوں پہلے ایک لطیفہ سنایا تھا ہم کو کہ ایک مولوی صاحب بچوں کو پڑھاتے تھے، اور وہ بچے جو تھے وہ کچھ یوں ہی سی بات کر لیا کرتے، جی حضرت میں فلاں کام کر لوں، جی میں فلاں کام کریا ہوں، جی میں استنجا کریا ہوں، جی میں بیت الخلا کریا ہوں، اس طریقے سے وہ پیش آتے تھے۔ یہ ہے تو لطیفہ، لیکن عزیز دوستو یہ سمجھانے کی وجہ سے میں آپ کے سامنے اس کو پیش کر رہا ہوں۔ ایک روز مول صاحب نے بچوں کو بلایا اور بلا کر کے کہا کہ بچوں بہت ادب سے بہت اچھے انداز میں بات کیا کرو تاکہ دوسرا آدمی دیکھے کہ ہاں یہ بچے پڑھ رہے ہیں اور فلاں مولوی صاحب ان بچوں کو پڑھا رہے ہیں۔ جو کہ جی کیسے؟ پہلے سلام کیا کرو، سلام کے بعد میں اچھے القاب سے پکارا کرو اور پکار کر کے بہت اچھے انداز میں بات کو کہا کرو۔ بچوں کی سمجھ میں آ گئی، ٹھیک ہے جی حضرت ایسا ہی کر لیں گے۔ تو ایک روز آپ چلم پی رہے تھے بیٹھے ہوئے، اور چلم پیتے پیتے ایک چنگاری آپ کی چلم سے اڑی اور اڑ کر آپ کے امامے پر جا پڑی، اور امامے میں کسی قدر وہ بیٹھ بھی گئی تھی، کیونکہ امامہ موٹا تھا اس لیے حضرت کو پتہ ہی نہیں چلا۔ پہلی بات تو یہ واضح رہے کہ نشے کی چیز چاہے چھوٹی ہے یا بڑی ہے، قرآن کریم نے مطلقاً ان کو حرام قرار دیا ہے۔ جو لوگ بیڑی کو حلال کرتے ہیں وہ بیڑی حلال نہیں ہو سکتی، وہ کہتے ہیں کہ جی بیڑی مکروہ ہے، لیکن اگر ہم اس مکروہ کو دیکھیں تو مکروہ بھی تو مکروہ تحریمی ہے جو حرام کے قریب ہے، اس لیے بیڑی کو بھی چھوڑ دیں۔ اور یہ کام کسی عالم کا نہیں ہو سکتا کہ جو وہ بیڑی پیے، جو وہ حقہ پیے، جو وہ اس طرح کی نشے والی چیز کو استعمال کرے۔ ہاں کوئی عالم کر سکتا ہے مگر وہ ہوگا علماء سو میں سے۔ اس لیے عزیز دوستو ان چیزوں سے پرہیز کریں۔ چنانچہ بات میں یہ کر رہا تھا کہ وہ چنگاری اڑ کر آپ کے امامہ مبارک پر جا پڑی۔ ایک بچے نے دیکھ لی اور دیکھ کر کے بڑے ادب سے کھڑا ہوا اور کہنے لگا جی حضور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وہ بڑے ادب سے استاد نے بڑے پیارے انداز میں، بہت لطیف انداز میں سلام کا جواب بھی دیا۔ جواب دینے کے بعد میں بچے نے بڑے ادب سے عرض کی حضور آپ کی خدمت میں عرض ہے کہ آپ کی مبارک چلم میں سے ایک چنگاری پرواز کر کے آپ کے امامہ مبارک پر جا پڑی ہے اور آپ کے امامے کو جھلس دینا چاہتی ہے۔ اتنی دیر میں تو بہت ساری چنگاری بیٹھ گئی ہوگی، اب حضرت نے بہت جلدی چنگاری اٹھائی اور پھر اتنی جلدی سے کیوں نہیں بتایا تھا؟ کہنے لگے جی حضرت آپ نے ہی تو کہا تھا کہ ادب سے بات کیا کرو۔ تو ہر بات کو عزیز دوستو اگر اس بات کو بھی اسی انداز جلدی سے کہہ دیتا تو اتنا شاید اس کا نقصان نہ ہوتا۔ البتہ اگر کسی بھی بات کو ہم کہیں تو اس بات کا انداز دیکھیں، یہ لوگوں پر جو اثر کرے گی یہ کس انداز میں اثر کر سکتی ہے۔ اس لیے عزیز دوستو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، جب گناہوں کی نحوست آپ بتلاتے تھے تو آپ کی آواز بلند ہو جایا کرتی تھی، اور جب نیکیوں کا آپ ثواب بتاتے تھے تو آپ کی آواز بہت پیاری اور بہت اچھے انداز میں ہو جایا کرتی تھی۔ اگر آپ کو گناہوں والی احادیث دیکھنی ہیں تو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ لو مجھے ایک بات اور بھی یاد آ گئی۔ تمام صحابہ کرام میں تقریباً 1.25 لاکھ صحابہ میں تقریباً اتنے ہی صحابہ ہوں گے، 1,25,000 کے قریب بتلائے جاتے ہیں، 1.25 لاکھ کے قریب بتلائے جاتے ہیں۔ ان تمام صحابہ میں ایک صحابی ہیں اللہ کے رسول کے واحد،
यानी तमाम सहाबा तो सवाल करते थे कि फ़लाँ नेकी करें तो क्या होगा, फ़लाँ नेकी करें तो क्या होगा, फ़लाँ अच्छा काम करेंगे तो क्या होगा, लेकिन एक सहाबी वाहिद ऐसे हैं कि या रसूलल्लाह मुझे बताइए कि अगर कोई शराब पिए तो क्या होगा, अगर कोई ज़िना करे तो क्या होगा, अगर कोई झूठ बोले तो क्या होगा, अगर कोई जुआ खेले तो क्या होगा, अगर कोई हराम खाए तो क्या होगा। वो हमेशा इस तरीके से सवाल किया करते थे। और वो कौन थे? वो थे हज़रत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाहु अन्हु। अज़ीज़ दोस्तों, अगर गुनाहों की फहरिस्त देखनी है कि कितने गुनाह दुनिया के अंदर होते हैं, तो उनकी फहरिस्त में मेरी अंदाज में वो मिल जाएंगे, क्योंकि जितने गुनाहों वाली फहरिस्त मैंने देखी है वो हज़रत हुज़ैफ़ा इब्न यमान से मरवी अहादीस देखी हैं। अज़ीज़ दोस्तों, इसलिए अपने अंदाज़ को अगर ये उलमा हज़रात कुरान और हदीस की रोशनी में लाएं तो गुनाह करने की शायद लोग जुर्अत ना करें। इसलिए हम सब को चाहिए कि हम अपने अंदाज को कुरान और हदीस की रोशनी से मिलाएं। प्यार से अल्लाह तबारक व तआला ने भी अपने बंदों को समझाया। और जब आप सूरत नूर को उठाएंगे, उसकी पहली 10, 12, 15 जो आयात हैं, वो उन आयात को पढ़कर देखिए, उनमें अल्लाह तबारक ताला ने किस कदर जलाल, किस कदर गुस्से का इजहार किया है। और वो किस बात के ऊपर? जो लोग तोहमत लगाते हैं एक दूसरे पर, जो लोग एक दूसरे को बुरा कहते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई शख्स किसी को बुरा कहता है तो उन दोनों में से एक बुरा होता है। अगर वो बुराई उसके अंदर मौजूद है तो वो उसी की तरफ जाती है, और अगर वो बुराई उसके अंदर मौजूद ना हो तो कहने वाले की तरफ लौट आती है। इसी तरीके से अगर किसी ने काफिर कहा तो या तो वो काफिर होगा जिसको कहा गया, और अगर वो काफिर ना हुआ बिलफर्ज तो जिसने कहा है वो काफिर हो जाएगा। इसलिए अजीज दोस्तों, किसी को लान तान ना करें, किसी की बुराई ना करें, किसी की चुगली ना करें, किसी पर लानत ना करें, किसी को जो है बुरा ना कहें। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए और हर बुराई से हम सब की हिफाजत फरमाए। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अगर कोई बात गलत मेरी ज़बान से निकल गई हो तो हमारे दिलों से निकाल दे, और जो बात सही निकली हो अल्लाह ताला हमारे दिलों में उन बातों को रासिख फरमाए, उन पर अमल करना भी आसान फरमाए, उन पर अमल करने के मौके भी अता फरमाए, और उन पर अमल करने की तौफीक भी अता फरमाए। और अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि हम सबको कुरान करीम और अहदीस सहीहा की बात कहने, और कुरान करीम और सही अहदीस सहीहा की बातों को सुनने और उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। यही सच्चा दीन है। असल दीन जो है वो कुरान और हदीस के अंदर है, और इसके अलावा जितनी किताबें हैं उन सब के अंदर मिलावट है और मिलावट हो सकती है। इसलिए अजीज़ दोस्तों, हम कुरान करीम को पढ़ें, उसको समझें, अहदीस सहीहा को पढ़ें, उनको समझें। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तबारक व तआला व बरकातुहू।